बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौमी असम्बली में राना तनवीर साहब वफाकी वज़ीर तलीम जो NA 120 से हमारे MNA भी हैं, उन्होंने कौमी असम्बली में जो तकरीर की वो आजकल ज़ेर बहस है। तो इस सिलसिले में हम वजाहत देना चाह रहे हैं। मैं बड़े इत्साह के साथ बात करूँगा कि इमरान खान नियाज़ी का वालिद इकराम उल्लाह खान नियाज़ी तहसील फ़िरोज़वाला में उसकी पोस्टिंग रही है और दौरान पोस्टिंग उसने एक मुसम्मात निगहत अकरम से रिश्वत के तौर पर तकरीबन 50 एकड़ ज़मीन उससे मुख्तार आम लिया। उसका कोई उसने काम किया था जिसके उसने पैसे नहीं लिए थे और 50 एकड़ के करीब ज़मीन जिसका उसने मुख्तार आम लिया और बाद में वो ज़मीन इमरान खान और उसकी बहनों के नाम उसने रजिस्ट्री हुई और मुंतकिल हुई। जिन बंदों को इमरान खान और उसकी बहनों ने वो ज़मीन बेची उनकी पूरी तफसील भी हमारे पास मौजूद है। राना तनवीर साहब ने जो बात कौमी असम्बली में अपनी स्पीच में कही, फ़िरोज़वाला का बच्चा बच्चा उसी वक्त से जानता है कि इकराम उल्लाह नियाज़ी ने जो एक करप्शन का बादशाह था और करप्शन पे ही उसको नौकरी से निकाला गया था। उसने तो ये बात शादी में कही थी कि किसी ने उनसे पूछा कि इमरान खान आपका बेटा है, तो उसने कहा था मेरा बेटा है लेकिन है हरामदा। और ये बात राना तनवीर साहब ने अपने पास से नहीं बोली। फ़िरोज़वाला का बच्चा बच्चा इस बात को जानता है और ये बात तो काफ़ी सालों से इधर मशहूर है कि इकराम उल्लाह नियाज़ी ने अपने बेटे को ऑन नहीं किया था। और ये वक्त की खूबसूरती ये होती है कि ये बदलता रहता है। अब इमरान खान नियाज़ी वो अपनी बेटी को भी ऑन करने से, तहरियान को ऑन करने से इनकार कर रहा है। तो ये वक्त का खूबसूरती नहीं है कि उसके बाप ने उसको ऑन नहीं किया और इसने अपनी बेटी को ऑन नहीं किया। अगर राना तनवीर साहब ने वो बात कह दिया है तो उसमें कौन सा झूठ है। दूसरी बात कि जो कहा जाता है कि खतून जो साहब का खतून अमल है उसके मतलब राना तनवीर साहब ने भी बात की। भाई इमरान खान जो अपनी तकरीरों में कहता है हमारी क़यादत के मतलब हम बर्दाश्त करते रहे हैं। जो कल्चर उसने मुतारफ़ कराया बद तहजीबी का, बदतमीज़ी का, हम बड़े हौसले के साथ उन बातों को सहते रहे हैं। तो राना तनवीर साहब ने जो बात कही है उससे तो ज़्यादा तो इमरान खान ने लाहौर वाले जलसे में अपनी स्पीच में कही है। तो वो कैसे हम पे इल्ज़ाम लगा सकता है कि हमने ये बात की है। राना तनवीर साहब ने जो सच समझा है, जो सच सुना है, जो सच देखा है वही कहा है। आप मुझे एक बात का जवाब दे दें कि वो कहता है कि वो साहब का खतून अव्वल घर में अकेली थी। भाई हमने तालिब इल्मों को लैपटॉप दिए, उनको तलीम की तरफ राग़िब किया, तो जो उधर से पेट्रोल बम फेंके जाते थे, जो गलेले वो इस्तेमाल कर रहे थे, जिस तरह का वो असला इस्तेमाल कर रहे थे, क्या उधर जन्नात इस्तेमाल कर रहे थे? वो दहशतगर्द जमात PTI उसको डिक्लेयर होना चाहिए। और इमरान खान के मतलब जो भी राना तनवीर साहब ने कहा है, हम शेखपुरा की अवाम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, NA 120 उनके साथ खड़े हैं। और ये मकामी तौर पर चंद जो जराइम पेशा लोग हैं, जो साहब का MPA भी रहे हैं, उनको अवाम ने मुस्तरद कर दिया है और उनका बड़ी धूमधाम के साथ सियासी जनाजा निकाला है। उस बंदे की सबसे बड़ी जो मैं उसको अब अच्छे लफ्ज़ों में इस्तेमाल करूँगा, उसका नाम लेना तो मैं गुनाह समझता हूँ कि उसकी जो आला तरीन सफ़ात है ना, मैं उनके मतलब थोड़ा सा जिक्र करूँगा कि वो एक एहसान फरामोश मोहसन कश बंदा है। वो जिस थाली में खाता है उसी में छेद करता है, जो उस पर एहसान करता है वो उसी को डसता है। और इस इलाके की जो जुर्म है, जो मनशियात फरोशी है, जो कत्लोगारत है, जो रस्सागिरी है, जो कब्ज़ा ग्रुप हैं, वो उनकी सरपरस्ती नहीं करता, वो खुद उनका सबसे बड़ा सरगना है। और जब वो MPA था देन इस हलके में हर जो ज़मीन बिकती थी उसका स्टे आता था और वो स्टे लेने वाला कोई और नहीं था बल्कि ये खुद थे। जितनी डकैतियाँ होती थी ये खुद करवाते थे और उसी वक्त
ایم پی کا کوئی کام نہیں ہوتا کہ وہ تھانے میں جا کے بیٹھے، اور یہ 24 گھنٹے اس کے کرندے، اور یہ خود تھانے میں جا کے اپنے بدماشوں کو، اپنے ڈکیتوں کو، قاتلوں کو چھڑواتے رہتے تھے، اور جتنے قتل اس نے کروائے ہیں انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ اس کو وہ حساب دینا پڑے گا۔ اور یہ جو زبان بازاری زبان استعمال کر رہا ہے، میں اس کو وارن کرتا ہوں پاکستان مسلم لیگ نون کا ایک نمائندہ ہونے کی حیثیت سے، کہ اگر اب اس نے یہاں کوئی ایسی بات جو اس نے پہلے کی ہے کرنے کی کوشش کی، تو پاکستان کے مسلم لیگ نون کے جو ببر شیر ہیں نا، وہ اتنے کمزور نہیں ہیں کہ اس کو جواب نہ دے سکے۔ ہم ایسا جواب دیں گے کہ آئندہ یہ جرت نہیں کرے گا کہ اپنی زبان کسی کے خلاف استعمال کر سکے۔ اور وہ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دماغی طور پہ پاگل ہو چکا ہے، وہ عوام نے اس کو مسترد کیا ہوا ہے، اب وہ صرف خبروں میں رہنے کے لیے الٹے سیدھے بیان دیتا ہے۔ لیکن اگر وہ دماغی طور پہ پاگل بھی ہے، دین بھی ہم اگر اس کے علاوہ بھی اگر کسی نے رانا تنویر صاحب کے متعلق کوئی ایسی بات کرنے کی کوشش کی، تو پھر ہم ان کا گریبان پکڑیں گے اور ان کو بتائیں گے کہ ہم پاکستان مسلم لیگ نون اپنے قائدین کا تحفظ کرنا جانتی ہے اور کرے گی۔ وہ قانونی آپشن یا ایف آئی اے والا آپشن وہ ہمارے پاس موجود ہے، لیکن میں ایک بات واضح کر دوں کہ ہم کمزور نہیں ہیں، ہم شریف ضرور ہیں لیکن ہم کمزور نہیں ہیں۔ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ آپشن ہمارے پاس موجود ہے، اگر کرنا پڑا تو ضرور کریں گے، لیکن اگر اب اس نے ایسی کوئی بات کہی یا مقامی طور پر کسی پی ٹی اے کے اور کسی اور بندے نے رانا تنویر صاحب کے متعلق کوئی مس بہیو کرنے والی بات کی، تو پھر ہم یہاں خود بدلہ لیں گے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے شیر ایسا سبق سکھائیں گے کہ آئندہ کوئی کسی بھی سیاستدان کے خلاف کوئی بات تہذیبی والی بات نہیں کر سکے گا۔ یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان کی سالمیت کی ضمانت ہے، اور رانا تنویر حسین ایک سوچ کا نام ہے، ایک فکر کا نام ہے۔ وہ سوچ عوام کی خدمت ہے، عوام سے پیار ہے، اور عوام سے جو کیے گئے وعدے ہیں ان کو پورا کرنا ہے۔ رانا تنویر صاحب نے جو عوام کی خدمت کی ہے، جو ان کا پیار اور محبت کا رشتہ ہے عوام کے ساتھ، این اے 120 اس کو سلام پیش کرتی ہے۔ اور جو دوسری طرف لوگ ہیں وہ مفاد پرست، احسان فراموش، محسن کش، جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں، اپنے محسنوں کو وہ ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو رساگیر ہیں، جو بدماش ہیں، جو منشیات فروش ہیں، جو قاتل ہیں، جو قبضہ مافیا ہے، وہ سارا ان کے گرد گھومتا ہے۔ نہ صرف ان کے گرد گھومتا ہے بلکہ وہ خود بہت بڑا مافیا ہیں۔ اور این اے 120 کی عوام نے ان کو جب وہ منتخب ہوئے تو رانا تنویر اور مسلم لیگ نون کی وجہ سے منتخب ہوئے۔ اب وہ احسان فراموش لوگ زندہ رہنے کے لیے الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، تو ہم کمزور نہیں ہیں، ہم شریف ضرور ہیں۔ آئندہ کسی نے اب کوئی حرکت کی ایسی کسی بھی پی ٹی آئی کے بندے نے، تو مسلم لیگ نون کے شیر اس کو ایسا جواب دیں گے کہ ہم کھل کے کھیلیں گے، پھر دما دم مسک اندر ہوگا، جو ہوگا پھر وہ دیکھا جائے گا۔ رانا تنویر نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ شیخ پورہ کا بے تاج بادشاہ ہے۔ پہلے بھی جتنے الیکشن ہوئے اللہ کے فضل سے رانا تنویر صاحب جیتے، آئندہ بھی جتنے الیکشن ہوں گے پاکستان مسلم لیگ نون رانا تنویر صاحب ہم ان کی قیادت میں یہ ثابت کریں گے کہ شیخ پورہ پاکستان مسلم لیگ نون کا قلعہ ہے، اس میں مفاد پرستوں کے لیے، احسان فراموشوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ وہ عوام نے ان کو مسترد کیا ہے، اور اب وہ ہمیشہ ان کی سیاست دفن کر دی ہے عوام نے، اور ہمیشہ دفن رہے گی انشاءاللہ۔